अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, व्लॉग में भली कार मैं हूं दो चांडियो। आज सिंध असेंबली के अंदर एक बड़ी मीटिंग चल रही थी। सिंध असेंबली के कमेटी रूम नंबर 1 में बाहर पुलिस की बड़ी गाड़ियां भी थी, होम मिनिस्टर भी था, एक्साइज टैक्सेशन का मिनिस्टर भी था, बहुत सारे सेक्रेटरी भी थे और सोशल सेक्टर के बहुत सारे जो है वो लोग भी थे। तो हम वहाँ एज ए जर्नलिस्ट वहाँ पहुँचे और हमने कहा कि क्या हो रहा है। तो कह रहा है कि सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन इकबाल डेथो के हवाले से जो काबीना ने एक सब कमेटी बनाई थी उसकी मीटिंग चल रही है और इकबाल डेथो साहब को मौक़िफ़ सुना जा रहा है और उसके ऊपर जो एलिगेशन हैं उनको भी देखा जा रहा है। मैं वहाँ रुका। उस कमीशन में अनीस हारून वहाँ आई हुई थी, शीरीन एजाज़ भी आई हुई थी, से उसके अलावा मुख्तलिफ सेक्रेटरीज़ थे, ह्यूमन राइट्स कमीशन के सेक्रेटरीज़ थे और दूसरे जो है वो पार्लियामेंट्रीन थे और इकबाल डेथो साहब भी था। कमीशन के इजलास के हवाले से सबसे पहले आइए सुनते हैं कि ज़िया लंजार साहब ने क्या कहा और ख़ुद इकबाल डेथो ने क्या कहा आज के इस मीटिंग के हवाले से। क्या फैसला होगा सर आज क्या फैसला साहब के हवाले से? डेथो साहब को हेयरिंग दी है और कैबिनेट ने ये फैसला किया था कि हमारे जो कमेटी है वो इनको हेयरिंग दे और डॉक्यूमेंट्स जो भी हैं वो देखकर और उसके बाद फैसला करें। तो मैंने रिज़र्व कर दिया है फैसला कि इनकी और इनको कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो इनको ये कह रहे हैं कि मेरे पास हैं, वो इनको मैंने कल तक अपॉर्चुनिटी दी है कि वो ओरिजिनल हमें पेश कर रहे हैं, हम वो भी देख लेते हैं और फिर जो भी हमारे मेंबर्स का कलेक्टिव डिसीजन होगा वो करके हम क्या। कुछ खवातीन के इल्ज़ाम भी थे मैडम अनीस हारून और देखिए वो पर्सनल किस्म के इल्ज़ाम हैं, वो ह्यूमन राइट्स कमीशन में चल रहे। वहाँ पर हमारे जो हैरेसमेंट वुमेन वगैरह का जो हमारा फोरम है वो हमारे जस्टिस साहब रिटायर्ड जस्टिस उसको देख रहे होते हैं, तो वो वहाँ पर वो देखेंगे। हमारा काम ये है कि इन्होंने यहाँ पर जो एज ए ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन इन्होंने जो एक्ट किया है या अब तक जो भी बिजनेस चलाया है वो अकॉर्डिंग टू लॉ है या नहीं है, और जो इन्होंने फाइनेंशियल इम्प्लिकेशंस की हैं वो लीगल है या इलीगल है और वो डिस्क्वालिफिकेशन के कवर में आती हैं या नहीं है। सर ये कौन से साल की जो 2024 को 23-24 23-24 और 24-25 के ये 2 साल रहे हैं। तो 22-23 की तो हमारी शायद माइदा रिजवी साहबा थी, तो उनका जो टेन्योर है वो कवर हुआ है। दैन 23-24 और 24-25 को देख लेंगे केस। तो फिर भी मैं चाह रहा था कि ये ना कहें कि हमें अपॉर्चुनिटी नहीं मिली और अंडर द लॉ नोबडी भी करना बनता है, तो इसलिए मैंने कंप्लेनेंट्स को भी बुलाया था, उनकी भी सुनी और उसके बाद हमने इनको भी फुल अपॉर्चुनिटी दी है ताकि बेहतर कैबिनेट की 5 स्टेटमेंट्स जमा कराया कैबिनेट डिसाइड कर दी। अच्छा तव्हांजो बयान छा होता? मां वही 5 स्टेटमेंट्स ॾिनी आहे जेका आगे में ॾेई बीठी आहे। ओके आप दोनों का मौक़िफ़ सुना। ज़िया लंजार साहब का कहना था कि 2 किस्म के इल्ज़ाम हैं इकबाल डेथो के ऊपर। एक वो कि जब से वो चेयरमैन बना था 2 साल से, तो जो बजट थी उसके ऊपर उसने सही इस्तेमाल नहीं की थी और उस हवाले से हमने उनको सुना है। कुछ कागजात वो कल हमें देंगे, हमने उसको मौक़िफ़ एक बार मौक़िफ़ जो है उसको पेश करने के लिए हमने कहा है कि वो अपना क्लियर जो है वो करे। और उसने कहा कि दूसरा जो ख़वातीन ने इल्ज़ाम लगाया था जो अनीस हारून, आशा धारे जो और दूसरों ने, उसके हवाले उन्होंने बोला कि और इंक्वायरी चल रही है, देखते हैं कि वो इंक्वायरी क्या रिपोर्ट देती है। हम सिर्फ उसके जो फ़िनंशियली इश्यूज़ हैं जो बोर्ड से मंजूरी नहीं दी गई थी उस हवाले से हमने उनको सुना है आज। और ये मीटिंग कोई 4 घंटे थी से ज़्यादा चली थी, यानी असेंबली के अंदर असेंबली में इस तरह की 3-4 घंटे मीटिंगें चलना बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज़ पे होता है। इकबाल डेथो साहब का कहना था कि उसने अपना मौक़िफ़ जो है वो दे दिया है। असल बात इकबाल डेथो के या करप्शन की या हरासमेंट की नहीं है, असल बात यह है कि ये जो इदारे बनते हैं और वो इदारे यकीनन एक अच्छे मकसद के लिए बनाए जाते हैं, मगर वो इदारे आगे चल के किस हाल में हो जाते हैं कि एक चेयरमैन और एक ह्यूमन राइट्स कमीशन यानी सूबाई ह्यूमन राइट्स कमीशन है, उसके चेयरमैन के ऊपर इल्ज़ाम से 1 साल से सिंध गवर्नमेंट जो है वो कोई फ़ैसला नहीं कर पा रही। मीटिंग्स होती हैं, कमीशन है, सेक्रेटरी के पास बाकी इदारों की क्या हालत होगी।
یہ وہ ادارے ہیں ہیومن رائٹس سندھ، صوبائی ہیومن رائٹس کمیشن سندھ، اور اس طرح پاکستان ہیومن رائٹس کمیشن بھی ہے۔ سندھ میں ایک وومینس جو ہے وہ کمیشن بھی بنی ہوئی ہے جو ہیومن اور خواتین کے رائٹس کے حوالے سے، ایک چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے ایک اتھارٹی بنی ہوئی ہے۔ یہ وہ ضرورت گورنمنٹ کو کیوں محسوس تھی اس طرح کے ادارہ بنانے کی؟ یہ تب ہوئی تھی جب سندھ اور پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق تھے، عورتوں کے خلاف، اقلیتوں کے خلاف، بچوں کے خلاف، ان کو جو سول سوسائٹی تھی، جو گورنمنٹ کے ادارے نہیں تھے، عام لوگ تھے، وہ احتجاج کرتے تھے، رضاکارانہ طور گھومتے تھے، بڑے آواز ہوتے تھے، جو گورنمنٹ کے لیے سر درد بھی تھے، اور ان کے آواز کو پاکستان میں، دنیا میں سنا جاتا تھا، اور تنقید بھی ہوتی تھی کہ پاکستان کے اندر ہیومن رائٹس، انسانی حقوق کی کیا صورتحال ہے، اور خواتین کے حقوق کی، منارٹی کے حقوق کی، جس طرح منارٹی کمیشن بنی ہوئی ہے، بچوں کے اوپر، اس طرح کی۔ پھر ان گورنمنٹ نے محسوس کیا کہ ایک دو کام ہو جائیں، ایک تو ہم کمیشنیں بنا دیتے ہیں، اس حوالے سے بھی جو بھی ان کو بولنا ہوگا وہ کمیشن کام کرے گی۔ دوسرا یہ جو ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ، وومنس ایکٹیوسٹ، چائلڈ بچوں کے لیے ایکٹیوسٹ جو سارا دن ہمارے سر درد بنے ہوئے ہیں، وہ بھی انگیج ہو جائیں گے، اچھی تنخواہ، نوکری، گاڑیاں، آفیسز، یعنی وہ رائٹس کے کمیشنوں میں وہ بزی ہو گئے۔ تو یہ جو رضاکارانہ طور سول سوسائٹی سندھ میں، سندھ انسانی حقوق کے لیے کام کرتی تھی، اس کی بڑی اکثریت، بڑے نام یہاں انگیج ہو گئے ان اداروں کے اندر، اور اچھی تنخواہیں۔ پھر آگے چل کے حشر یہ ہوا کہ سندھ ہیومن رائٹس کمیشن کے حوالے سے اتنے عرصے سے گورنمنٹ کوئی فیصلہ نہیں کر رہی ہے کہ چیئرمین مقرر کیا جائے۔ وومینس کمیشن کا بڑے عرصے سے کوئی چیئرپرسن مقرر نہیں ہے، اور کوئی فیصلہ گورنمنٹ نہیں کر پا رہی۔ چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کا بھی حال یہ ہے، ممبر مقرر نہیں ہو رہے ہیں۔ یعنی یہ انسانی حقوق کے، اقلیتوں، بچوں کے حقوق کے لیے جو ادارے بنتے ہیں، وہ ان کا یہ حال ہے۔ اب ہم سب کے جگہ علمی ادبی اداروں کی بھی حال ہے، اس پہ میں ایک پیغام کروں گا کہ سندھ کے اندر سندھی ادبی بورڈ کی اب جو کنڈیشن کیا ہے، سندھی لینگویج اتھارٹی کی کنڈیشن کیا ہے، اور سندھ کے جو دوسرے ادارے ہیں، جو یونیورسٹی کے اندر چیئرز ہیں، ان کی کیا کنڈیشن ہے۔ مگر یہ تھی، یعنی 4 گھنٹے ہوم منسٹر بیٹھ کے اور اہم منسٹر بیٹھ کے، سیکرٹری بیٹھ کے رگو یہی فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں کہ یہ جو اقبال لطیف صاحب کا 2 سال کا ٹینیور تھا وہ درست تھا، غلط تھا، اس نے کام اچھے کیے نہیں کیے۔ اس کے کام پہ بحث نہیں ہو رہا ہے، اس نے انسانی حقوق کے کتنے کیس لڑے، کس کے ایشوز پہ وہ آگے آئے نہ آئے، جس مقصد کے لیے وہ کمیشن بنی تھی، یہ 2 سال یا 2.5 سال میں 2024-25 یا 23-24 میں وہ کام ہوا یا نہیں ہوا۔ بحث اس پہ چل رہا ہے کہ اس نے وسائل کا استعمال کیسے کیا، فنڈز کا استعمال کیسے کیا، جب بورڈ نہیں تھا تو فنڈز کا کرپشن کیسے کی، عورتوں کے ساتھ اس کا سلوک کیا تھا، گاڑیوں کا استعمال اس نے کیا غیر قانونی اپائنٹمنٹ کی۔ یعنی یہ کمیشن ادارے بنتے ہیں، وہ ادارے کے کارکردگی پہ بحث نہیں ہوتا 4 گھنٹے، یعنی کم سے کم 6-8 سال کے قریب کوئی 6-8 مہینے ہوں گے یہ جو پورا ایشو چل رہا ہے کہ انیس ہارون نے شکایت کی، عائشہ دارجو نے کی، شیرین اعجاز نے کی، پھر خاتون MPS کلثوم چانڈیو نے کی، پھر دوسروں نے کی، مگر اس کا حل ہوا۔ یہ ہے ہمارے اداروں کا حال۔ تو میں نے کہا آج آپ کو اس حوالے سے اس ولاگ میں بتا دوں کہ یہ جو ادارے بنتے ہیں اسمبلیوں کے اندر، یہ آگے چل کے ان کا حشر کیا ہوتا ہے، جو آپ نے سندھ ہیومن رائٹس کمیشن کا دیکھا۔ دوسرے ولاگ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔